आगा खलक दे चे जुबां पे दीन का है गुल और सर में कुफ्र का सौदा। छुपाए जा रहे हैं आजकल बुत आस्तीनों में। कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत, कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत। बिठाया कुफ्र को लाकर नबी के हम नशीनों। मुंच सुम्र इस्लाम उशर मोलो और चुमरम रसवा करो तो खुदा कसम दुम्र पेरंगियानो नो शर्मो द हिंदू और द सिख पर जमाना के और द पेरंगी पर जमाना के तासु पदे मल के इस्लाम कतले उचित संगो और उचित सवक्त इस्लाम तासु तपलास के रागे उस वर्त गोरी चे इस्लाम संग नुमुंग इस्लाम शर्मी मुंग के इस्लाम निश्चित। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि दाखिर जमाने इस्लाम बद खल्क पदी जबवी और द मरे न बेखत नहीं। नन उम्मा का वक्त है पर जबदार सड़ी इस्लाम दे द मरे नखत नहीं। यूनिवर्सिटी की में तकरीर कोलो या अलग रापासे द माते हुई चीजी द इस्लाम सहला गुंद मानाओ का सहला गुंद मोरतल आसान माना दे इस्लाम दादा चिमी मिला खुदा पता बांधी पैदा कड़ा चिमी मिला खुदा पता बांधी पैदा कड़ा तरकमा पहागा रस पला रजा कड़ा दया आसान माना चिमी मिला खुदा पता बांध पैदा करा तरकमा पहागा रस पला रजा करा उस दस्ता रजा वफाकड़ी का जफाकड़ी मा दस्ता जफा कबूल वफाकड़ा दया सान माना और दा शाह अमलन सहाबा पेश करे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमलन सरदार कौनैन मरज़ मौत की बीमार मुंज लेट चलेट शो हजरत बिलाल तो शुचे कोर के सवाल जवाब का मांजा वक्त तीरी बिलाल वर गए हो दरवाजा के उधरे दो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह पदेयाम बयान और दो अल्लाह अजीजान मुंग पया की जगड़ा दा चियावेल पकार दी के नदी पकार खबर दया न दा खबर दी दा चित्ता कड़ी माद पारत से ये अजीब दर्थ हुए हम दलते हो जियारत थे जियारतुनुला ज़ोमज़म तासोम कब्रुनु ततल डेर खकार दे सवाब दे अलता चरसियान डीन नुज़ चिलार शमलतम बांगो माजीगर नागी गजल वही नु चिप्स चुकराए बांगे बेड़ा होवे बांग चिप्स मंजिल राश मां पसिमुंजु की मां डेर मोतकिद दा दियो लासुनम सबकी योरजी मान तपोस कुछ जी दा चर्स खशे मां और तेली चिपका लेवे कि तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूटा तुसी कहंदे
उसदा दी हो कमकल का ना अमरगरो तो देखिया ने समझ गया साड़ी हकीकत और कुर्बान जावा तेरी जज से नोर जमा राटोप को ला सुना मा सुने जमा सब करो समझ गया गोरज मां खबर है कि सोचो तुसी कहते हो कि फकीरी बूट है मैं नहीं कहना असि ना मां गर्क कही छे मल तुसी कहते हो कि फकीरी बूट है और मेरा के सौरजी चतेरिशवे राबला माजिगर मुंज बहुशो मावर तवी चीजें यो खबर के बंद यो मसला दा मातु जी मसले तो तुआनू आंदे असी तो गुनाहगार पलीत मुर्दार लोग मसले मानना ना ओ मसला तुआड़े नाल ताल्लुक रख रहे उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन जमन चकार दे ची चा सरा जगड़े बके चा सरा ब फसाद हमेशा उलमाए देवबंद वाहिद डला दा चे टोल उमर पे डज शिवी दी और दी पचा डज न दे उलमाए देवबंद कारवान दे टोल उमर स्पोर पर से गफली दी और कारवान चाहते से नहीं दी अजीजानो मावर तवे चागा मसला ताफ सर ताल्लुक लगे मालियो माशुकदा और दागे दो आशिकान दी माशुका अवद और आशिकान द्वदी यो आशिक दा से दे उस अजीजान कता सुख्याल मुहर्रम के हुकूमतम यरीगी कि शिया सुनी फसाद उनिश अलग शिया सुनी फसाद दे वली उशी वली जदी वली फसाद उकम जकचदा शिया सोक मनी जमा दे पे खुदा कसमी चीजें दे शिया व नजियात मनम नजबमा उदागा फसाद बवाली की जद शिया हर मशर मनम हो आगा मशर न मनम चे नूर तवई ची सीना वहदी की जन्नत ते खपल अजान ले आओ सपेड़म न वर्के दाए न माई इमाम हुसैन मनम चे तुरे पलास के वा और जंग कोलो द यजीद फौज सा अली अकबर मनम शाह कासम मनम चिदड़ुम्बश पे नावे प्रेखवा और जान कुर्बान कर अगर न मनम चे सोक जान लयो सपेड़ नवर की और दनोरो बेड़ा पो वालो वालो तबाह कर नो फसाद बवाली की फसाद न कहू भाई दुमरा हो बकऊ कर दामरीके न सड़े राशि जमुंग मल्क के जमुंग द मल्क बादशाह नु सरा तबादला ख्याल कई और दिलचस्पी के माहौल में बातचीत हुई न मेरी और आपके दरमियान में भी एक दिन दिलचस्पी के माहौल में बातचीत होनी चाहिए। हम आ जाएंगे आपके इमाम बाड़े में, आप तशरीफ लाएं, कभी बैठ जाएंगे। क्या हो भाई, हुसैन की शैदाई हम भी हैं और आप भी। वो तेजी ढूंढ लेंगे कि हुसैन किस चीज पे खुश होता है, वो हम भी इख्तियार कर लेंगे। फिर झगड़ा किस बात का? खबर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमुन दीनो ईमान, दीनो ईमान मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके, मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके। अब्दुर्रहमान जामी वही बुआ दर जहां
हर कसेरा ख्याल बुवदर जहां, हर कसेरा ख्याल मरा हस्त दर दिल, ख्याल मोहम्मद मरा हस्त दर दिल। और चाड़ की यो ख्याल वी वो अल्लाह जमाने की का ख्याल दे न सिर्फ और सिर्फ द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। अजीजान जमुंग दा ईमान कयो करोड़ काल सड़े लगे अल्लाह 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 वही और मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं वेले न द जन्नत बुई पे हराम दा जमुंग ईमान न रजी ता मानत शिकायत ते मा सर राशा जमा ता न दे जबदर शमल तबकीन उस तबादले ख्याल खबू को चिदा कौम वली मुंगा और तासु दलासा द खुदाए पक्का रखता अब या इलाही ये तेरे साथ दिल बंदे की दर जाए कि सुल्तानी भी आयारी है और दरवेशी भी आई वली दावाम द खुदाए पाजीम कहर गिरफ्तार दी हैरान दी चिल्लार शम नुकम फालार शम यो यो सवई बलबल सवई यो यो सवई बलबल सवई असली दीन चे दे गाजीजानो बिल्कुल खत्म शो गैरी दीन न मुंग दीन जोड़ करे तासो है यो मुंज ची चोक प कस्त कजा की यो मुंज दे इमाम शाफिई रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे फकत कफरा आ काफिर को यो मुंज दे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे काफिर न दे खु युफ्जी इलल कुफ्र कुफर तनिजदेश हो यौम तासुरा गोरे बगैर दिन के मुंगदा से मसरूफ यू ची मुंजुन दर मुंजुन राना कजाश कुरान वेली दी अकीमुस सलाता वला तकूनु मिनल मुशरिकीन मुंस कवे और द मुशरिकान नमकी गया खावरज बन गोरे उस दरबांदे बला बला नाजिल द रेफरेंडम नन मा त खल्क वे खलक दर त पता मदी चे दे बचोई सबचोय अलका जमा च कारस्ता कते खुशहाली आई वाला वोट वर्क कते खपे नहीं वर्क बल चष्टा पके जबचोय का खुशहाली आई वर्जई तासु बहु गोरे दा मेंबरान कारपोरेशन जिंदाबाद द चगी वाली वक्ती चे दात से चलो पोई न शुमपी हाँ पोई न शुम तासुम पता न लगी जिंदाबाद की अच्छा मुर्दाबाद और जिंदाबाद पता न लगी माजिदान उबो गो रहे डाले डाले बखलक राजी और दा खोरो मातो गो रही फैसला शेवेदा चे कड़े दे खदेम जोई में उशो कदड़ दे बद देम जोई ज़ैब कम ख्वा फबाऊ बेग़ज़ब अला ग़ज़ब वलिल काफ़िरीन अज़ाबुम मुहीन। पता सुध बनी इसराइल चल से और दरबानी होने में बला नाज़िल आगा जख्म सटाई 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 दे बिजो पशान आला जोड़ नहीं चे बड़ा बला राश आला जोड़ नहीं चे बड़ा बला राश तासुबा खपल जख्मुन पखपल सटाई मुंसकार दे रेफरेंडम सा पदे कायनात हुकूमत हकीकी सिर्फ द खुदाए द जात थे कदबल चाल अमालुकुम उम्मालुकुम स्तासु अमलुना स्तासु आमिलान। सरदार कौनैन फरमाई कमा तकूनूना युअम्मरु अलैकुम संग चियई दासे बदर बांधे अमीरान राज न द फतवो चप देखो गोरे मा तो गोरे मुलाना तपोस के चे वोट संग चलो कम
आकमा गुनाह द चिता द मुला न तपोस करे चो दे के रजान न द मुला दु प्याजा जोई जोड़ करो और आजे द मुला न बफितवे तपोस ज़िना के मुला न द तपोस करे चिदा गुनाह द कनदा शराब की मुला न द तपोस करे सड़े वजनी मुला न द तपोस करे गला के मुला न द तपोस करे रिश्वत खुरे मुला न द तपोस करे चो उसरागी जीजी वोट वर्कम कहना मुझसे खबर कता द टोलू गुनाहों तपोस मां न करे हो वाकई तो डेर पाक मुसलमाने ओ ददे मसलेम तपोस मानो का भाई खपलकार कवा देड़ न तपोस कवा जान न तपोस कवा दा खुडेर लो अजीम पोलिंग भाई स्तासु ईमानु न दादा द द बीडी बिंबरानु की नहीं मालूम शी तासु अगर कुसडप कौम ने अगर शर्मीदली नहीं आई दर पदर खावरे पर सर दी मिंबरान द पारा न करते थे जो दलोई मसले मान तपोस के खपरना न तपोस के मान तमगु को दा दंदान अमवाम च दाखलेम पर बलावा माल मुलाजिम संगा चल के खबर जान न तपोस का स्तासु पुंज जपे और बाहर रंगे के खाही जामा में पोश बाहर रंगे के खाही जामा में पोश मन अंदाजे कदतरा में शनासम वो यार संग जामी चिया गुंदे वा गुंदा पखदे कसम जस्ताद पुंद चाल पे जन्मा मान द पे खबर द सूबा सरहद कल को खुदा रास्ती जस्ता सु पुंद पे जन्मा पुंद स्तासु ईमान और इस्लाम अला मालूमी की च द मुला और द खान और द नवाब मुकाबला राशि तासु ईमान पाला और अजमा कतले च मुफ्ती अब्दुल कयूम प्लार पनिको पगुरनिको स्तासो द पेखवर खिदमत करो और पे इलेक्शन के वलाड़ो और तासो मोने सोने और सोटी पकड़ द पर मुकाबला के कामयाब करे पदी मुलियानो तासो जान बखाई पदी मुलिया या दा मुला बता तो दुआ कही कि खुदा दी तौबा की कसम पे खुदा के दर तक कि पदी ख्यालम नशी तासो दामो है तासो द खार खलक दावई जे बिजली घर मुला जड़े ना ए शहरियां पीछे चेस के मार दे मैं आप शहरियां खुदा दी कसम मैं शहरी शहर किसी दे पियो द जयगीर तो नहीं गा शहरी हर एक उस आदमी नु शहरी कहंदे जड़ा आदमी शहर च रहिंदा होवे मैं शहरी जलो खारैन ज पुख्तुन ने ज खारैन उस हम यकीन रहा है खारे कसब बद दरतवे अवल बेजान लवे खारियान खबर न दा न पे खबरो खबर द दीन और द ईमान दा चिता मुला सर किड़ी सदी तासु खपल ईमान प अगा औरज न गोरे च पदी कासिम अली खान जुमात की दा अख्तर फैसला उशी और पागा औरस्ता सरोजई ई कनी क्या भाई रोजा नहीं पढ़ने वो हुकूमत ने ऐलान नहीं किया तो एक तरफ तो तू हुकूमत का दुश्मन है ते उन हुकूमत ने ऐलान नहीं किया तो साढ़े मुंह तू ईद नहीं करने ते न रोजा पकड़ना हुकूमत दी ईद नहीं नुतोज दो हुकूमत द इलेक्शन पर खबर की माना फतवा वाले हुआ है कजमा पर फतवा दे दिल तामल करे खुदा फतवा माना तपोस कवा और कदल ता फतवा के दी माता कंजली करी माता दी बदरद वेली माता दी पहन चौथ ते हरामी ते रजील किए हुई वत मेरे सी के फतवे पूछने सोच लाओ फिक्र हो गए लंडे होंदे वक्त दबतीर शी अंजाम बांधे नजर कवे जमुंगा खैरत तबाद हजरत लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह मात तपोस करे
मस्जिदा तासु पर रिसाला के रागली दी चो लाहौरियो मैं तुम्हारी कब्रें आग की तंदूरें देखता। नुदाशे पस्तर को मौलाना शमसुल हक अफगानी से तखोदले लाहौरी से मात हुई। वो अगर आपको शौक हो तो आप लाहौर आ जाएं और वह मकबरे में जाके आपको बता दूंगा। पदेमखे अल्लाह सोलो विद्या दिरे तो गोरा हाल या खबर दौर तनूर तुम्हारी खबरें पहले मैं आग की तंदूरें देख। यो बुजुर्ग दे 161 साल दागे उम्र दे वो समझो अंदे रोजे नमक के वरगम दल तरागले उससे क्वार्टर में तमा और तेल मालमातम यो खबर के मड़े ओ खाया वे सभी के मैं ऐसे चिवे गोरम माते वे राजा दे 12 दिनों तजो दामड़े दर तखेम खुयो टके दर तकोम वे दल दा से मड़े निश्ता चिवे गोरे और दे खुशहाल दा टोल वेल पर कब्रों के नास की वक्त तिपरी की कदी लगा नो टोल अमर बर उठाए खंदर ने दुम रहुया एकदम च कोठे ना में बार मंडी मालजे न गोर जमाजीदान जमुन कब्रुना बदौर तनूरी हदीस के रागली मुखबिर सादिक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कब्र याद जन्नत द बागचो न बागचशी और याद जहन्नम द कंद न यो कंद जमाजीदान सो चुका है फिक्र रुकई पैगंबर ची दुनिया तरा गए पदी म्याश के राय उड़त कुरान करीम गुंद अजीम कलाम चितलो प्रेख वस कुरान करीम गुंद अजीम कलाम बीमार दी बिलाल वरगे सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह द मांजा वक्त सहाबा इंतजार कई लग्या दे सरदार कौनैन फरमायल मुरू अबा बकर फलयुसल्लि बिन्नास अबू बकर तो हुआ चागा मख की मुंजवर की जमा तबियत डेर द्रुंदे मुंस्तरावते नशमा बिलाल च दावा और दे च जमा महबूब बनन जुमात त नाराजी नो बेहोश अप कुसा के प्रेवत चरा पासे दनो अल्लाह ते हुई चे परवरदिगारा काश के न पहाबश कौम की पैदा शवे और न लोई शवे और न द मोहम्मद रसूलुल्लाह द बीमार आवाज पमा शवे जुमा तरागे सहाबो तो वही काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुरू अबा बकर फलयुसल्लि बिन्नास अबू बकर पजड़ाश चहाशा वकल्ला दा चरता की देशी चनन बद महबूब प मुसलज मख की मुनवर कौमा अल्लाह सहाबा और उन्हीं ऊंचे सिद्दीकाम वक्त कजा कीगी मुजवर का पजोरे प जड़ा जड़ा मख के कट सरदार कौनैन तबियत के लिए खिफत पैदाइश हजरत अली और अब्बास ते आवाज कर चराशी जमा तबियत लग खशो असे न चिचर तद जमी मुंद्रा न कजानशी द जमी मुंद्रा न कजान मुंग अवल मुझ को कहू ना चे कहू है बिया जमा खो सवाल न पैदा की और पपे खबर की चिलक वारी और मालदारी आखो जुमात ततला खपल बेइज्जती गणी उस खान बहुम जुमात तजियो पर गरीबों की बोला ना मालदार खलक चिदी का ना दुई मुंग त लल्लू पंजू हुई लल्लू पंजू जुमात तनज़म में क्या लल्लू पंजू इच खलोते रहने दफा कर मुंग अल्लाह सपत लगी ललू पंजू मकाम सड़ीरू चती खुदाए सारा और त खुदाए पर अदी टोकराए के गर्ज अहो महबूब वो आशिकान डेर प्रात रमजान दीप दर्द सनम
عاشقان ډېر پراته رمضان دی په درد سنم خدای په خبر دی چې د یار مینه بچا سره وي تا اوس پته لګي چې خدای ته څوک عزیز دی نو مونږ ته للو پنجي نو هغه مالدار خلک جمعات ته تله خو سوال نه پیدا کوي مونځ کوي نه چې کوي وایي کور کې کو سردار کونین د حضرت عباس او د علي په اوږو لاس ایښی دی بی بی عائشہ فرمائی چې ما رستونه ورپسې کتل سردار کونین خپې په ځان پسې راښکې او جومات ته روانو جومات ته لاړو منځو شو بیا کور ته راغی صحابه ټول ورپسې رال چې یا رسول الله په دې پوه که چې تا نه رستو به زمونږ څه حال وي حضور ورته دغه وخت کې وی ترکت فیکم امرین کتاب الله و سنتی اے صحابو دو سیزونه مې درته پریښي دي یو د خدای کلام بل زما حدیث که تاسو د خدای په قرآن عمل کولو او زما په حدیث لن تزلو چیرې به تاسو نه ګمراه کېږئ او که تاسو د خدای قرآن او زما حدیث پرېښوه نو خدای به تاسو پرېږدي د یو ورځې نه به بلې له ذلیلې یئ د بلې نه به بلې له ذلیلې یئ او د بلې نه به بلې لا خدای مونږ پرېښي نه یو نن په دنیا کې ذلیل قوم د مسلمان نه والله که بل چرته وګورئ د اسرائیلو کل تعداد 30 لاکھ لے کل اسرائیل 30 لاکھ شل کال اوشو چستا قبلہ اول دا د اسرائیلو په قبضه کې بدل نشي اغستی سیکان پوړو کې مالګه نه ده په دربار داغي جماعت ته فوج کشي په انډیا حکومت وکړه خطا زمونږ د جماعت بې عزتي وکړه نو په یو میاشت کې بدل واغستو که نه په یو میاشت تا په 20 کاله کې د بیت المقدس بدل وانغست او چې بیت المقدس چا سره هغې پاکستان ته راځي په ټپوسانو پسې ګرځي باخه او بازان اخلي خدای پکې د دوی نیستی غوسه کړه چرته ټپوس والا ګوره لکپتی شو دوی برازي په مارغانو پسې بګرځي د قبله اول غم ور سره نشته بیا دې ته وګوره چې 30 لاکھ اسرائیل د دې شاته د چا قوت ته چې ټول مسلمانان په مخ کړي دي دا امریکا چې نن ورته مونږ ماما وایي عزیزانو روس په خپل ځای کې یو عظیم پلیت ملک نن پاکستان کې هم دا فیشن جوړ شو چې زه سوشلیسټ فیشنیان خو ډېر دي یار اسی ته سوشلیسټ آدمی نه اسی کمیونسٹ تو کمیونسٹ تے سوشلسٹ ہوئے اور روسی نظام دا حامی ہوئے اور خدا نہ کرے او دن کہ اس ملک تے روسی نظام آوے تو کھوتا ہو سے تے تیری رن کھوتی ہو سی روس بھی چرنا کھوتیاں تے مرد کھوتے رن بھی اپنا پار چک کے تے روٹی کھان دیئے تے مرد بھی اپنا پار چک کے تے روٹی کھان دیئے وہ کھوتے ستا خزا بخرائی اور تبا خاری دغه حال د چین دی څومره کمیونست ملکونه چې دي د هغې سړي خره دي او ښځې خرې دي ستا ښځه والله که په کوچي بازار کې بیا دغه درزي له ناپونه ورکي یو پتلونګی به اغوستی پیټي به وړي بارونه
दलता शॉपिंगुना बबिया वल्लाह का ओके जमाजिजालो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह वर्तवाई ए सहाबो दो सीजुना में दर तफरीखी दी यो द खुदाए कलाम बल जमा सुन्नत कदाम निवलियो तासु बच्चरे न गुमराह की कदा तासु प्रेख हुआ खुदाए बता सुप्री दरवाजा टके दा सहाबा लाड़ बार सोख दे बीबी फातिमा वही है बाबा जान यो डेर है बतनाक सड़े बाहर वालाड़ दे वर्ते भी बचिया दा है बतनाक न दे दागा सड़े दे चिताब भी प्ला रखियो मेहंदी बुदी कुंडी की बीबी फातिमा वो बाबा जाना वल्लाह कदन लदरात लो इजाजत वर्कमा सरदार कौनैन वर तो फरमायल ची बचिया दा चूक दे ची जमा दरवाजे तराशी ची चारा ले गले दे अगता आया इजाजत शो इज़राइल अलैहिस्सलाम दन लराग सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह मलेको शान दाओ मलेको से शान दे द पैगंबर पर मख इमाम गजाली लिखली दी ची औरज द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे मुबारक त सलाम वेलुला औ या जरा मलेकी राजी औरज औ चिन्नन कम मलेकी राशि नु तर क़यामत अब बिया द दुई नंबर न राजी तागत से शान दे तागत कम मकाम दे सुख कॉलेज तागत मकाम सुख बयान का पर पाकिस्तान के कसम पर खुदा दे च जमुंग इंजीनियरान पर नाप तोल न पुई इंजीनियरान द वर्षक डैम गोरा पेरंगियान जोड़ करे द तोरबेले डैम गोरा पेरंगियान जोड़ करे तांदा डैम गोरा पेरंगियान जोड़ करे जमुंग इंजीनियरान गोया दफ्तर के नास्ती और दोस्तान रागली बिस्कटी खुरी और चे दफ्तर नौजगार शी ब्या दुण दुणाए पर मखकड़ी आगा गर्जई रा गर्जई पर सरकू न बांध दप से पुई इंजीनियरान पर नाप तोल न पुई नुमावता नाप तोल द कम ज़ैन अज़दको चे द सरदार कौनैन शान पे नाप कुछ दा शान सुमरत कॉलेज किसकी मजाले दम्बरे सिफत रसूल की करे जिस पर खुदा ने खुद कहा सल्ले अला मोहम्मद कम जात बांधी चे अल्लाह रहमत ली गुन के भी इंसान सोख दे दाग कद्र मंजलत मालूम हो दुमरा बवे चे द कायनात द पासा और द खुदा न लान दे दगा मकाम दे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह उस सुमरो दाखो अल्लाह का जिब्रील तम पता हुआ जिब्रील तदा पता महराज के जिब्रील अमीन सदरतुल मुंतहा के चिपाती के दा पैगंबर और तेराजा कना अतौल्ला शाह बुखारी से अब खुदा पाक अगवैल जिब्रील काश चद जिब्रील पजे जवे प सिदरतुल मुंतहा जिब्रील वे अजीबा कारो वली वे च नजम दर सरा मख के जदे ज़ैन चरे मख के तलेने सरदार कौनैन सरा बजे वजरी बदिस वजी वे काश चजे वल्ला च वर सरा तले तासु ख्याल अर्ज में दाऊ चिदा शान खो जिब्रील तम पता नवा दुमरा बे हुई योरज वर्त मखा मख के नास्तो वर्त गूरी वर्त वो आफा कहा गर्दीदा अम आफा कहा गर्दीदा अम मोहरे बुताल वर्जीदा अम बिस्यार खूबाल दीदा अम लेकिन तू चीजें दीगरी आफा कहा गर्दीदा अम मोहरे बुताल वर्जीदा अम
बिस्यार खूबान दीदाम लेकिन तू चीजें दीगरी। वो या रसूल अल्लाह द दुनिया महबूबान में उलिद वो पखुदा कसम चे तप खिला चबल शय इंसान सोग दे। वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा अल्लाह मालूसी लिखली दी। व मिनन नास मन फस्सर बिवजहि नबी व मिनल लैल बिशअरि नबी वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा वद्दुहा ए हबीबा जमादिस्ता पदे खैस्ता मखबान दी कसम हुई। खुदा चे पकम मख कसम हुई अबला संगा मख वल्लैल इज़ा सजा और जमादिस्ता पदे तोर जुल्फ बान दी कसम हुई। स्ताप मख में दी कसम हुई और स्ताप जुल्फ में दी कसम हुई। नुवल सौफ युतीका रब्बुका फतरदा जरदई चे अगा शय बदल दरकम चित्तब पे राजी की। सरदार कौनैन फरमाए अगा शय से शय दे आप क़यामत की और खुसूसी इख्तियार दे चे हबीबा स्ताप उम्मत के तपे लास गदाओ जब बखमा तपे लास गदा और जब उस लास बपचाग दी राशि आगा चर्चियानो खबर था ये रकम न दा राशि मा यो मसला दा वही मसले होता सर माल तासर ताल्लुक यो माशुकदा दो आशिकान यो माशुकदा और दो आशिकान आशिक मुंग को पाकिस्तान के अल्लाह का नए शक्ति मुंग चे देशक नुम पाकिस्तान के वालू नु दिमागम दा आराम तोप तरफ तलाश आशिक को क्या जरूर है काबे को जाने की। हम अपने कुएं यार का काबा बनावे बैतुल सनम को छोड़कर काबे को जावेंगे। वहां भी वो सनम है तो क्या मुंह दिखावे। काबा तो पीजने ना इश्क तो पीजने ना काबा देसे द खलील तर काबे दा काबा दा गौरा द खलील तोलो आए द खलील तर काबे दा काबा दा गौरा चे सुख जोड़ कांदी वीरान हरम द जड़ यो लक काबे लवर्तलल पदुमर सवाब पकी निश्ता लकद यो गरीब जड़ चे खुदा द पारा खुशहाल के पके सवाल काबा चे उराना के दुमर गुनाह निश्ता लकबी गुनाह चे दियो मुसलमान लता तकलीफ और से गुनाह नंत कदम बियरता दिल अजारे अजारी लड़मा और खामार कदम बियरता दिल अजार मुंग लड़मान असी अठुए इन पूछल दे डंग लगा के फिरने खबरी मुंग न सुगदा न खबरी की चित्ता चाप से खा खबर की शैतानत हराम तो बेईमान पखला लैला पजड़ के टक दपा सा ब्रड पखला खंदा पजड़ बेईमान मुसलमान वले सर्द संडा सरमंद मेखे दौरज शेख दशपे खुरे प्रदी मालूना गिरा दे कलाशा सर्द संडा सरमंद मेखे दौरज शेख दशपे खुरे प्रदी मालूना शेख तासद दे शेखान वालो गोरे दे काबलाई बाइस्कोप सरा शेखान ची गर्दी बुझाई वाली दासे ची गिरा में नख का गिर का लिया
ته څه کوې چې دلته اوړې راوړې په توپه ولګې دې خوا وګوره عرض داو چې سوچ وکړئ دلازاري زمون کور کلی دی زمون دین ایمان دی دلازاري مه کوئ عزیزان خیراتونه مړو پسې دا مسله واوره اگر چې عمل کې څوک نه کوي مړو پسې وریجې پخول عزیزان او رشتہ دار راغوښتل په دې کې ډېر ثواب دی او که د دې وریجو په پیسو غریبو له بړستنې اغوستل چې د شپې پکې ویده شي په دې کې ډېر ثواب پښتانه هلکه داسې وکړه جومات له چېرته صفونه واله غریبو له جامې ویا به م کومه خو عزیزداري ده څه وکړو بیا خلک خاندي دې خو وګورئ انما الاعمال بالنیات قانون دی قانون چې د عمل مدار په نیت چې تا په دې نیت وکړو چې عزیزدارۍ کې مې سترګه اوچته شي مړي پسې والله که د اوربشې عمره ثواب عمره مویا مردود ته نفع ته نه درو ثواب پاغه شي برسي چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه حرم د چا جوړ نو عشق عزیزانو یو عجیب ماده ده چې الله پاک په چا کې پیدا کړي او هغه عشق په صحابهو کې نو ما چرسیانو ته وی چې یو معشوقه ده او دوا عاشقانی دي یو عاشق داسې دی چې معشوقه ورته آواز وکړي فلانیه هغه وایي چې لبیک وسعدیک داسې ورته وایي یو عاشق داسې دی چې فلانیه فلانیه او ډډه واړی کټ ہاں جی او فلانیه اوئے گل سن نو راپاس سترګې مګي راشي وي جی تاسو سویل اور ته زارو شخوار شو نامه مې د رجستر نه وېست نو ما دې چرسیانو نه تپوس وکړو چې په دې مې پوی کوي چې دې معشوقې ته به کوم عاشق په زړه کې ډېر ګراني دا چې کوم اواز سره ورته داسې اټینشن ولاړي او کنه چې سترګې مګي د ګوګو غوندې او ګنټه پس راشي ما ته وی جی هغه چې کوم ورته داسې ولاړي تابعدار دا به ډېر خوښي بل وې څه پاگل دی ما زه دا نه وایم چې چرس خراب شی دی خو چرس چې دي دا سړي نه بې غیرت جوړ تاسو دا چرسیان وګورئ ټول ګوګوان دلته د دې بازارونو شاته دلته جنډوخانې وي دا په خخته چې سر کیدي او پمپونګې راکاږي خبر نیم چې اوشته که نشته کم شی لا نشته کم شی لا کم شوی هم دی دلته به ډمې وې صاحب ډمې به وې صاحبه اوس بالخانو کې مخامخ نه ناستې دننه ناست خامخا ګډېدو مډېدولی چې څوک بوځي اجازت وغواړي نو بیا د ګډېدو پخوا به روا او ناروا د خدای او د رسول په لاس کې اوس روا او ناروا دوی سره دي که دوی ووایي چې جایز نو ګډېږه که دوی ووایي چې ناجایز نو ډبه ګډېږه تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و چې دا به وي لکه ډمې اوس ولې موجودې دي یو یو راونیسئ او دا د دنیا طالبان ټول بې ښځو دي ور په نکاح کوي یو ښځه به همداسې نه پاتې کېږي ته به ګډېږې ولې ما ته وګورئ ما ته وګورئ د لاهور د جنگ اخبار پرونی د منځ پاڼه وګورئ یا د جمعې په ورځ چې د دوی هغه مبارکه ورځي نو په دې کې د جنکو فوټوال پرونی پاڼه کې جنکۍ اکی کوي او هغه اکی نیولې کوم ځای سره ده
او کوي څنګه اے شرمېدلو تاسو په کومه خوله د اسلام نوم لئ اے شرمېدلو اے قوم شرمو اسلام شرمو تاسو خو اسلام په شرمونو شرم تاسو ورشئ د لاهور او د کراچۍ د جنکو فوټوان وګورئ په خدای قسم په یورپ کې د انګریزانو فوټوان داسې نه پلیتۍ سره شایع کیږي لکه په پاکستان کې چې د مسلمانانو شایع ٹھیک ہے جی منظور منظور ہمیں سب کچھ منظور ہے ہمیں کیا ہے ہمیں تو کوئی تکلیف نہیں ہم تو ملا ملا پارا زمانہ کے پا مزو کی پاکستان کے وګوره دا ټول دفن شو ملا مغه سي نیغ نیغ ګرځي دا ټول دفن ہونا عزیزانو انصاف خشه انصاف ګوره په ټول ملک کې سرکاری خلق یا غیر سرکاری خلق مارشل الله خوخی تاسو ټول وایي نه خوخی لیکن مسلط ده په ملک کنا په پاکستان ټول ملک چغې د اسلام وای کنه وای نو چې کوم شی د ټول ملک خوښته ناراضي او چې کوم د ملک خوښ نه دی د په زور په دې مذهب ورته کېنولې خبره ده کنه کوم شی چې ټول ملک نه خوښي اخو مسلط ته او چې کوم شی ټول ملک چغې وای تاسو وایي چې یاره ټول خو په یو ځای نشي کېده مونږ هم جي تا د خوږ ګوتې نه نیسو زمونږ دا ملک دی پاکستان زمونږ ملک دی دا نظریه پاکستان ټکه یو څو کسانو راویستی و خو چې څوک بیا خوښ نه و ویل بیا دام سورګیری دی نو کوړکی بیا کړ نظریه پاکستان چې څوک خلافي د هغه نه سر قلم کول پکار دي په دې خبره پوهېږئ علما نه لوی دوست د پاکستان بل څوک نشي کېدی لوی دوستان د پاکستان چې دي علما دي په خدای قسم لوی دوستان علما دي پاکستان آباد علماء غواړي او پاکستان آباد دوی غواړي علماء آباد په دین او اسلام غواړي او دوی آباد په دمتوب او شراب او کباب غواړي فرق دا زه پاکستان چې ټول تاسو په ایمان وای دا دومره زرګونه خلق اوس دلته ناست دي زرګونه هغه ورځ راته چا وویل ستاسو دې جلسو کې خلق ډیر نه مال زمونږ جلسو ما زمونږ جلسو کې خلق ډیرې خدا لیکون کې پوهېږي نه دا د بارډر صوبیداران دي نه د بارډر صوبیداران پوهېږي نه په 16-15 مونږ جلسې زمونږ د اوږې خېټې فارسي ده قسم په خدای چې په تحت سرا کې ننوځو دا خلق به راپسې راځي اوږې خېټې فارسي مونږ سره هېڅ نشته الاورال وایي دی هم نن جوړ بند دی چې څه خو یې در باندې ویش کړی هېڅ نشته د نوري جان قبر دی وای بر مزار ما غریبان بر مزار ما غریبان چراغ نے گلے بر مزار ما غریبان نے چراغ نے گلے نے پرے پروانہ سو زد نے صدائے بلبلے من خود غریب و خبر دے ایس پنش لیکن دام ایمان دے چه دا پیخور
मुसलमान सके चे द सूबा सरहद मुसलमान कमुंग और तटोप का उरा सरा बटोप गई और नारा तकबीर उलमाए हक अजीजान मुंग सरा नोरिच निष्ठा सेवा द अल्लाह ना और द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह चर्सियान हुए चे अगर सड़े बददी माशुकी डेर अजीजी चे वर्तदा से उधरीगी मैं जदाने में चे चर्स खराब शे दे खुदा से सड़े लट गुंदी की और हय्या अल सलाह हय्या अल फलाह द माशुकी आवाज दे नु चे दाऊशी और तो द माशुकी दरबार तरामंडा न की नु द इशक द रजिस्टर न बदनामो उजी तो भी उस्ती पागज है न उगोरा तबलीगी जुमात की दी दुमरा दुमरा गिरी प्री नो अजीजानो मुंग न बाजी वक्त के दाखलक परे परे नारी हुई लग जमुंग जब हम सख्त मुंग के लगा नरमी पकार कई सड़े सुर काफिरमी नो देख पे न बैरानी सुदा से इस्लाम तबेरा का मुंग न दगा शेखान जान न जोड़े ये बदा चल कर पलारा बता अलग से चल दे वे बेचे गिर खरेल है में पमख होने लगी गिरा खरेल खकार न दे वो गिर खरेली लब तबलीग संग के लका मिर्जा बेदिल अशार चावावरे द यारा दा बचुमरा नेक सड़े च कतो तैरा गए तपोसे कुछ मिर्जा बेदिल कम जुमात के खिलवत के खलको में जुमात मानिश्ता नई दुकान के ओगोरा गिरा कलई वरा गए वर्तदा से गुरी वर्ते मिर्जा बेदिल शुमारी शरा में तराशी गिरा कले अगर वर्ते रीश रा में तराशम लेकिन दिल मखलूक राना में खराशम गिरा कलम खुद खल्क उड़ना हजारों अगवर लो कम बख्त बतराशन रीश दिल रसूलुल्लाह राम खराशी पगिरे कलोलो पखुदा कसम तद मोहम्मद रसूलुल्लाह जख्मी कवे मिर्जा बेदिल निमा गिरा कला कड़ी वा निमा पाते वा बेहोश प्रेवत चिपोश किशो वर्तवई जजाक अल्लाह के चिस्मम बासाख्ती जजाक अल्लाह वो सड़िया खुदाए दे ताला डेर लोया जजा दर की के मरा बा जान जान हमरा साख्ती दा से खबर दे राता उकड़ा चामल पे उकड़म नो मोहम्मद रसूलुल्लाह सरदी जैकड़मा न द तबलीग को चल दकई मुमकिन दा आदत शता कचर त कबर लवर्शु और सोगदा सिला दो शिरक शिरक मुशरिक मुशरिक कचालवार औड़ा मुशरिक मुशरिक के न खुदा दे और रखा चौरक से लगा कल्स दका सोचो का कम बख्ता शिरक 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 सुख दी मुसलमान कड़ीम दी का टोल दे काफिर खड़ा यो सड़ा दी मुसलमान कड़े दे तरो सपोरे che दुनिया दे टोला काफिर खड़ा पस नो शिरक शिरक मकावा चल दा हिकमत कुरान च कम वेले मुंग प्रेख कजे इमाम जबा में को तक दे प खल्क में रईख कनूर दी अजीजानो चल दा गोरा देखो गोरा पैगंबर अखलाक द तबलीग मुताल्लिक संग काड़ी वरेदा दुआ कर गरकम दा ताइफ टोल ला सुचते छ ना या अल्लाह द ताइफ खलको पमा द काणो बारानु का खुदा द दे बदल के तपे द रहमत बारानु का खुलुकुन अज़ूम च कुरान वेली दी दागे बरकत ती च तरताओ मा पूरे इस्लाम रोरा से दागी बरकत थी ताऊ मां नरुस्त इस्लाम पाते केदमा तगरान कारी देखो जमुन के खुल्क आजीम नहीं नाजीजान अखलाक टिक्की खबर तबलीगी जुमात वाला पटोला दुनिया के वाहिद डला दे देना खम मुसलमान डला बलन तबलीगी जुमात वाला बिस्तरा पूगा रोटा नगवाड़ी चाय नगवाड़ी जामी विंजल नगवाड़ी देचके नगवाड़ी प्याला नगवाड़ी
او جماعت تدرشی چې د خدای د دین دعوت نه راوړی دی. او بدبخت قوما دا اتمام حجت کیږي لګیا دی چې سبا ته ونه وای چې یا الله ما پسې څوک راغلی نو. تبلیغی جماعت کې د سړی وضع قطع چال چلن دی یو مسلمان شي. زمون وضع قطع د بدمعشانو ده. تبلیغی جماعت کې د سړی خبره داسې شي لکه د یو مسلمان چې پکار په دنیا کډله د نو واحده او واحده ډله د تبلیغی جماعت. اگر چې ز خپل ځاني کمزور هم صدر کې قریشی صاحب خدای دی وبخي ما اور چې میں بھی آپ کے ساتھ جاتا ہوں ذرا گشت کرنے. وہ نہیں مولانا صاحب مسجد میں بیٹھے اور ہم گشت کر کے آپ لوگوں کو لے آتے ہیں پھر آپ تبلیغ کریں. میں نہیں میں جاتا ہوں. چاغازیز بلڈنگ تورلو یو دروازہ موٹا کھولا پاس نو کون ہے جی آپ ذرا نیچے تشریف لائیں. کون ہے جی کچھ ساتھی آئے ہیں ذرا چرا کزی کی نو خزی تو خزا اور کون وہی کوئی داڑیاں والے کھلوتے ہوں پما ہو پیریان رال چلان دے رہا کچھ ہو دا سے ادرے لو کہے آزمونگ امیر صاحب اور توئی چھے جی کوئی ساتھی آئیں تے مسجد آپ رات مغرب کی نماز کے بعد تشریف لائیں کوئی دین کا بیان ہوگا اور یہ میں تو عیسائی ہوں. ویسے ہی آتے ہو پرائے بیگانے دروازے کھٹکھٹاتے ہو جاؤ کام کرو. وہ انہیں آپ تشریف تو لائیں وہ جاؤ جاؤ داڑھی مت ہلاؤ وہ چھے دائے ہوئے کنو یو پڑنگ شو پدے ماں چھے ماں والو چھے اومے والو دے پریواتو چھے پریواتو اور پسی ورغا مچت میں کو بیاد دے زمکی میں ہوشتا چھے کیں پیں پاس نے خزم شور جوڑ کو چھے شور جوڑ کو قریشی صاحب زتی انہی وما روان دے منڈے کڑے کور توخطو چرالو جماعت تا ماتا ہوئی چھے اوہ یارا آپ نے عجیب کمال کیا. میں تو خسی تبلیغ نہیں کر سکتا. خسی تبلیغ نہیں کر سکتا. وچ آپ پھر بیا بچے ماں ورطا ہوئی چھے میں بھی آپ کے ساتھ نہیں آپ بیٹھے آپ ہمارے ساتھ نہیں. اس دیکھو گو رہے سلام پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. سلام پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. منگ دسی کولے تبلیغی جماعت والا کئی دسی کئی کنا کئی کنزل ورتاو کا دعا بدر کرو تاسو خیال رہا ہے نو عرض میں داؤ چازیزانو دنیا گورے ٹولا بستا چه سردار کونین غندی پاتے نش نو بل بسوک پاتے نش. اسرائیل علیہ السلام سکرات د موت شروع کړ. حضرت عائشہ فرمائی چه د پیغمبر سر مبارک زما سینے سر لگے دلے ہو رنگ مبارک تکسور شو. اسرائیل توائی چه نور تکلیف مشتک اخلاش و یا رسول اللہ داخل میں پر روپے کی وانا درباندی خیدے. سردار کولین ورطا ہوئے چہ اسرائیل روپے کے شپاڑ سنی تکلیف پا ماں کا خوچ زماد امت سر دیر میرا بانیوں کے لگ ساتھ چتیر شاہ انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. صدیق اکبر پس جواب لار چراشا صدیقہ آتا چدکن شم پروانا ہے اگا شم وفات شوا. ابو بکر پمندر آگئی پیور پریوت چگے کڑے چوا محمدہ و محمدہ و خلیلہ و حبیبہ. دادا ابو بکر آواز پیور پروت دے پا یو مخی مخکولی او پا بل مخی مخکولی او دا چگے وی و محمدہ
व हबीबा व खलीला। अल्लाह बदवा मरगान पता न जमा कही यो मर्ग चरा ले पित वफात शुए। उमर चेदा तुरे रोस्ता वे अल्लाह कचाओ च रसूलुल्लाह वफात शो उस बति पदी तुरा सर कलंक मा दाबम नवाए च जमा महबूब वफात जमा अजीजानो द इश्क द आलमो द सरदार कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चूंकि बयान डेर शवे दे सबा जमुंग दा मरगरी नोर जलसेम कई सबा नहनी में बजेल तकासम अली खान के ब्या मासपखिन नपस नौ शो बाबा के नहीं दुआओं कई पे इखलास दा किताबुना खर्ची की दाम वाले दुआओं कई अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फिल उमूर कुल्लिहा। दुआओं कई कि अल्लाह द पाकिस्तान कानून कुरान की, ए अल्लाह द पाकिस्तान कानून कुरान और हदीस द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की। खुदा जमुंग दामल दार के समाफतुन न पामान के साथी खुदा टोल कुफार तबाह बर्बाद के द मुसलमानान पहाल रहम। अल्लाह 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 अल्लाह।